बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तम के सबक नंबर 13 फैसल मस्जिद को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, इस सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो मुख्तलिफ समाई ज़राए, कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर की निशानदही कर सकें। यानी कि मुख्तलिफ समाई ज़राए से जब वो कोई कहानी, कोई ड्रामा, कोई खुतबा, कोई ऐलान या गुफ्तगू सुने तो वो उसकी निशानदही कर सकें, उसको समझ सकें कि जो कुछ वो सुन रहे हैं वो क्या है। इस मकसद के लिए आप कमरा जमात में बच्चों को मश्क करवाएं। मुख्तलिफ समाई ज़राए इस्तेमाल करते हुए आप उनको मोबाइल पर, लैपटॉप या कंप्यूटर इस्तेमाल करते हुए ये चीज़ें सुनवा कर उनको तैयार कर सकते हैं निशानदही करने पर कि जब भी वो कुछ सुन रहे हों तो वो इनके दरमियान में फ़र्क करना सीख जाएं। नज़्म व नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाब दे सकें, नसरी तहारीर के अज्जा और सियाको सबाक का अंदाज़ा लगा सकें। यानी कि जब भी कोई नज़म या नसर पढ़ें तो उसका मफ़हूम उन्हें इतनी अच्छी तरह से समझ आ जाए कि अगर उनसे उस नज़म या नसर से मुतल्लिक कुछ सवालात पूछे जाएं, वो सवालात मारूज़ी और तफसीली सवालात दोनों की शक्ल में हो सकते हैं, तो वो आसानी से उनके बारे में जवाबात दे सकें। और मुख्तलिफ नसरी तहारीर जब उनको दी जाएं तो उनका सियाको सबाक बयान कर सकें, उनका मफ़हूम बता सकें कि ये तहारीर किस सबक में से ली गई हैं, इनका सियाको सबाक क्या है, यानी कि इनसे पहले किस चीज़ पर बात की जा रही थी और आने वाले पैराग्राफ में इक़्तिबासात में किस चीज़ पर बात की जा रही है। यानी इस सबक में जो बात की जा रही होती है उसके बारे में मुख्तसर बताना होता है। तो बच्चे इतने अच्छे अंदाज में किसी भी नज़म या नसर को पढ़ें कि उनके सामने जब भी कोई ऐसी तहरीर दी जाए तो वो फ़ौरन उसको पहचान सकें, उसका सियाको सबाक बयान कर सकें, उसका मफ़हूम बयान कर सकें। नज़्म व नसर को मंशा व मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त उतार चढ़ाव और रवानी से पढ़ सकें। यानी कि जब भी वो कोई नज़म या नसर पढ़ें, कोई इबारत पढ़ें तो वो समझ जाएं कि इसके लिखे जाने का मकसद क्या है, इसका मरकज़ी ख़्याल क्या है, और इस चीज़ को सामने रख कर जब वो पढ़ेंगे तो उस इबारत में, उस नज़म में दी गई मालूमात उनको मिलेंगी, उसके अंदर वो तसव्वुरात अख़ज़ कर लेंगे और फिर उसके बारे में अपने ख़यालात का इजहार भी कर लेंगे। अखबारात, रसाइल व जराइद में ख़बरें, इदारिये, रूदादें, इश्तिहारात और ख़तूत बनामे मदीर वगैरह रवानी से पढ़ सकें। बच्चों के अंदर मुताला का शौक़ पैदा करने के लिए ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। ये काफ़ी नहीं है कि वो सिर्फ़ अपनी किताब में दिए गए असबाक को पढ़ें, वो अपने किताब में दी गई कहानियाँ या मज़ामीन ही पढ़ें, बल्कि बच्चों के अंदर मुताला की आदत को पुख्ता करने के लिए ज़रूरी है कि उन्हें आप रोज़ाना की बुनियाद पर अखबारात में से ख़बरें, इदारिये, मदीर के नाम खतूत, ये सारी चीज़ें जो हैं वो पढ़ने क्या उनके अंदर पढ़ने की दिलचस्पी पैदा करें। इस मकसद के लिए आप रोज़ाना बच्चों को कह सकते हैं कि आज के अखबार में से जो आप इदारिया पढ़कर आएंगे वो कल आप कमरा जमात में बयान करेंगे। कल के अखबार में जो ख़बरें आपने पढ़ी थी उनमें से चंद ख़बरें आप अपने साथियों को सुनाएं। कल के अखबार में मदीर के नाम जो ख़त लिखा गया था उसका मौजू क्या था वो बयान करें। तो इस तरह जब आप रोज़ाना की बुनियाद पर बच्चों से इस तरह की सरगर्मियाँ करवाएंगी तो इससे बच्चों के अंदर मुताला की आदत पुख्ता होगी, शौक़ पैदा होगा, और दूसरे ये कि उनके पढ़ने में रवानी आएगी, वो दुरुस्त लफ्ज़ के साथ कम वक्त में ज़्यादा तवील इबारत को पढ़ने के काबिल हो जाएंगे। नज़्म व नसर पढ़कर खुलासा या मरकज़ी ख़्याल लिख सकें। यानी कि जब भी वो कुछ पढ़ें तो वो उसका खुलासा बयान कर सकें, उस पूरे सबक के अंदर जो बयान किया गया है, जो चीज़ें बताई गई हैं उनको अपने अल्फाज में मुख्तसरन बयान कर सकें। मरकज़ी ख़्याल किसी भी नज़म या सबक का वो मुख्तसर और जामे तारफ़ होता है जिसको बुनियाद बनाकर शायर या मुसन्निफ़
وہ نظم یا وہ عبارت لکھ رہا ہوتا ہے تو اس کو بھی انہیں بیان کرنا آنا چاہیے، یعنی کہ وہ نظم کا مرکزی خیال جو ہے وہ پہچان سکے، اس کو لکھ سکے جس کے کو بنیاد بنا کر شاعر نے وہ نظم لکھی ہے۔ کم از کم 200 الفاظ پر مشتمل مکالمہ لکھ سکیں۔ اب ہم نے اپنے بچوں کو مکالمہ لکھنا سکھانا ہے۔ بچوں کو بتائیں کہ دو لوگوں کی آپس کی گفتگو کو مکالمہ کہتے ہیں۔ مکالمہ کا آغاز کیسے کرتے ہیں؟ پہلے آداب اور جیسے کلمات کے ساتھ کرتے ہیں، السلام علیکم، وعلیکم السلام، پھر حال احوال پوچھتے ہیں۔ اس کے بعد مختصر جملوں کے ساتھ مکالمہ لکھا جاتا ہے۔ جس مقصد کے لیے مکالمہ لکھا جا رہا ہے، یعنی جس عنوان پر مکالمہ لکھا جا رہا ہے، اس کی بنیادی معلومات جو ہیں ان پر بات کی جاتی ہے، اور پھر مکالمے کے اختتام پر بھی دعائیہ کلمات کے ساتھ مکالمہ کا اختتام کیا جاتا ہے۔ ان ساری چیزوں کو سامنے رکھ کر بچوں کو ہم نے اس قابل بنانا ہے کہ وہ مکالمہ لکھ سکیں۔ کم از کم 100 الفاظ پر مشتمل عبارت کی تلخیص کر سکیں۔ تلخیص کرنا کسی بھی عبارت کو مختصراً بیان کرنا ہے، یعنی کہ اگر کوئی عبارت 100 الفاظ پر مشتمل ہے تو آپ نے اس عبارت کا مفہوم 35 تک الفاظ میں بیان کرنا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے تلخیص کرنا، یعنی کہ ایک طویل عبارت کو مختصر کرنا، لیکن اس کے اندر جو اہم نکات ہیں ان کو مختصراً بیان کرنا۔ تو اس مقصد کے لیے ہماری مشق میں بھی ایک سرگرمی دی گئی ہے، آپ اس سے بھی مدد لے سکتے ہیں، لیکن ہم اپنی کتاب میں دیے گئے سبق میں سے بھی کچھ اقتباسات مختص کر کے بچوں سے ان کی تلخیص کروا سکتے ہیں۔ جتنی زیادہ آپ بچوں سے مشق کروائیں گے اتنے زیادہ بچوں کا تعلم پختہ ہوگا، انہیں تلخیص کرنا آ جائے گی۔ گروہی یعنی متلازم الفاظ کا استعمال کر سکیں۔ سب سے پہلے بچوں کو بتانا ہے کہ گروہی یا متلازم الفاظ کیا ہوتے ہیں۔ کسی بھی لفظ کو سن کر اس سے متعلق جو الفاظ ہماری زبان پر یا ہمارے ذہن میں آتے ہیں وہ گروہی یا متلازم الفاظ کہلاتے ہیں۔ بچوں کو زیادہ سے زیادہ اس کی مشق کروائیں۔ جتنی زیادہ مشق کروائیں گے اتنا زیادہ ان کا تعلم پختہ ہوگا۔ اس کے لیے مختلف سرگرمیاں سر انجام، اس کے لیے آپ مختلف قسم کی سرگرمیاں جو ہے ان کا انتظام کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کمرہ جماعت میں بچوں کے 2 گروپ بنا کر 2 گروہ بنا کر ان میں مقابلہ کروا سکتے ہیں کہ کون سا بچہ زیادہ سے زیادہ گروہی الفاظ بنا سکتا ہے۔ اس طرح سے بچوں کے اندر ایک صحت مند فضا میں سیکھنے کا ماحول پیدا ہوگا۔ اسم علم کی اقسام کو پہچان کر استعمال کر سکیں۔ سب سے پہلے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ اسم علم کی اقسام کون کون سی ہیں۔ خطاب، لقب، کنیت، تخلص، عرف، یہ سارے اسم علم کی اقسام ہیں۔ ان کی تعریفیں بچوں کو بتائیں، ان کی مثالیں دیں، اور اس کے بعد پھر آپ فہرست بنائیں مختلف اقسام کے الفاظ کی، اور پھر بچوں سے ان کی نشاندہی کروائیں، بار بار مشق کروائیں۔ پھر اس قابل ہو جائیں گے بچے کہ ان کا تعلم پختہ ہو جائے گا، اور وہ بڑی آسانی کے ساتھ اسم علم کی تمام اقسام کی پہچان کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ تذکیر و تانیث کے حوالے سے غلط فکرات کی درستی کر سکیں۔ تذکیر و تانیث کو جملوں میں استعمال کرتے ہوئے بچے ہمیشہ غلطی کر جاتے ہیں۔ ہم نے 2 طرح سے تذکیر و تانیث کی پہچان کروانی ہے۔ ایک تو بچے خود سے ان کو جملوں میں استعمال کریں گے، اور دوسرے یہ کہ بچوں کو مختلف جملے جہاں پر غلط تذکیر و تانیث کا استعمال ہوا ہے اس کو درست کرنا ہے۔ اس مقصد کے لیے ہمارے سبق کی مشق میں بھی ایک سرگرمی دی گئی ہے، آپ وہ بھی کروا سکتے ہیں، لیکن اس کو مثال بنا کر اس کو سامنے رکھ کر اس جیسی اور مزید چیزیں بھی آپ تیار کر سکتے ہیں۔ مزید فہرست آپ غلط فکرات کی تیار کریں، بچوں سے وہ درست کروائیں۔ جتنا زیادہ آپ ان کی مشق کروائیں گے اتنا ہی زیادہ ان کے لیے بہتر ہوگا۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر بھی اسکیم آف اسٹڈیز، ماڈل پیپر اور لیسن پلان دیے گئے ہیں، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔